5 जून के हवाले से बहुत ज़्यादा इस वक्त सोशल मीडिया मेन स्ट्रीम मीडिया पर ये तारीख गर्दिश कर रही है कि खान साहब को मुअत्तल फ़ैसला हो सकता है अलकादिर के हवाले से। इस हवाले से क्या लगता है कि 5 को खान साहब की रिहाई या ज़मानत हो सकती है? देखिए, कुछ कहना मैं समझता हूँ चहमगोई होगी, कबल उस वक्त बात है, कुछ भी हो सकता है जी। इस वक्त जो हमारा निज़ाम है उसमें फ़ैसले किसी कायदे के मुताबिक तो होते नहीं हैं, फ़ैसले किसी मंसूबे के तहत ही बज़ाहिर होते नज़र आते हैं। बिल्कुल मुमकिन है, कोई वजह नहीं है कि आइन और कानून के मुताबिक अगर बात चले तो खान साहब की जो सज़ा है उसकी मुअत्तली ना हो, बुशरा बीबी की सज़ा की मुअत्तली ना हो, ये बिल्कुल मुमकिन है। लेकिन क्या ऐसा होगा, मैं कुछ नहीं कह सकता। सलमान अकरम राजा साहब, खान साहब ने 5 से 7 दिन का कहा था कि पार्टी तैयारी कर ले, लाएमल देने के हवाले से 5 से 7 दिन में चीज़ें सामने आ जाएंगी। तो इस हवाले से तकरीबन 3 से 4 दिन तो हो गए, आगे 3 दिन बाकी हैं। क्या जो लाएमल है, जो लॉन्ग मार्च है, या जो भी आप लोगों की स्ट्रेटजी होगी एहतजाज को लेकर, वो ईद से पहले होगी या ईद के बाद होगी? क्या लाएमल है इस हवाले से? देखिए, लाएमल खान साहब ख़ुद भी ज़ाहिर निशानदेही कर रहे हैं कि क्या हमें करना चाहिए, क्या नहीं करना चाहिए सर दस्त। तो बिल्कुल गुफ्तगू जारी है और ये चंद दिनों में आपके सामने हमारा प्रोग्राम आ जाएगा। जून जुलाई में कभी हुआ नहीं है पाकिस्तान की हिस्ट्री में, बहुत ज़्यादा गर्म मौसम होता है पाकिस्तान में ओवरऑल अगर देखा जाए। तो क्या आपको लगता है कि अब की बार ये कामयाब हो पाएगा? गर्मियों में लोग निकलेंगे आपके ख्याल में? देखिए, मौसम का कोई ताल्लुक़ नहीं है एहतजाज से, मौसम का कोई ताल्लुक़ नहीं है आवाज़ बुलंद करने से। हम आवाज़ बुलंद करते रहेंगे, उसका तरीक़ा क्या होगा, उसका लाएमल होता है ना सलमान साहब, हम देखेंगे। देखिए, आवाम में जो इस वक्त एक जज्बा है, जो एक ख्वाहिश है, वो मैं नहीं समझता कि मौसम से दबने वाली। और ये पहाड़ों पर आप लोग कहा जा रहा है कि पहाड़ों पर आप लोग एहतजाज करेंगे, कोई खैमे बस्तियाँ वगैरह बनेंगी? तो मैं नहीं इस वक्त बयान कर सकता, लेकिन बहुत से अमाल हैं, काबिल अमल है, इस पर ज़ेर गौर है। बिल्कुल काबिल अमल है। तो इसका इम्पैक्ट क्या होगा अगर खैमों में या फिर पहाड़ों पर आप लोग चढ़ देखिएगा ना, जब होता है, जब एक आवाम की बड़ी तादाद अपनी राय का इजहार करने के लिए इकट्ठी होती है तो उसका असर बहरहाल होता है। ये ज़रूरी नहीं होता कि आप चढ़ दौड़ें किसी शहर पे, आप किसी इमारत के ऊपर काबिज़ हो जाएं। आवाम जो है एक अखलाकी वजूद भी रखती है। किसी मुल्क के अवाम की आवाज़, उनका वजूद, उनका इकट्ठे होना तारीख़ को हिलाता रहा है। क्या हमारी तारीख़ इससे बरक्स होगी? हम देखेंगे। इदारे और निज़ाम जो हैं वो बिल्कुल ऐसा नहीं है कि वो आवाम की राय से उनको कोई सरोकार ना हो। अवाम की राय पूरे मुल्क में गूंजेगी, पूरी दुनिया में गूंजेगी और उसका असर होगा। सलमान अकरम राजा साहब, ये बताइएगा, एक पूरे सूबे के अंदर आपकी हुकूमत है, अगर आप जो है वो रोडों की बंदिश की तरफ भी चले जाएं तो बहुत ज़्यादा इम्पैक्ट क्रिएट कर सकते हैं, क्योंकि आपकी उधर हुकूमत है और वो आपके लिए पॉसिबल भी है कि आप जो है ना वो बैन सूबाई जो राब्ते हैं उनको मुनक़ता कर सकते हैं। तो वो खैमा बस्तियों से ज़्यादा इम्पैक्ट नहीं करेगा क्या? आपकी राय है, तमाम बातों पर गौर हो सकता है। हमने बहुत सी चीज़ों को सामने रखना होता है, मैं तफसीलात में नहीं जाना चाहता। कुछ चीज़ें ऐसी हैं जिनका सूबे पे बराह रास्त असर होता है, कुछ चीज़ें ऐसी हैं जो मुमकिन हैं, हम बिल्कुल करेंगे। कारकुनान ने क़यादत को इत्मीनान में लिए बगैर अटक पुल बंद करने का फ़ैसला किया है जो KPK की हदूद में आता है। इस पर आप कारकुनान के साथ खड़े हैं या क्या मशवरा देंगे उनको? देखिए, मेरे इल्म में नहीं है ये बात। बंद कर रहे हैं, मेरे इल्म में नहीं है, जो चीज़ मेरे इल्म में नहीं है। पार्टी ऑन नहीं करेगी इस एहतजाज को? देखिए, ये मेरे इल्म में नहीं है। अगर मकामी सतह मकामी सतह पे अगर लोग कोई तरीका अपनाते हैं, इधर से भी लोग गए हैं सर हमारे नॉलेज के मुताबिक। अच्छा, ये मेरे इल्म में बहरहाल नहीं है। ये कोई पार्टी की मरकजी सतह पे कोई तयशुदा ये प्रोग्राम नहीं है। खान नियाजी साहब ने भी कल कहा है कि अब हम खुद निकलेंगे, 2 साल से हम सुन रहे हैं। कारकुनान PTI का नाम यूज़ करके सड़क बंद करते हैं तो आप उनको क्या कहेंगे? कारकुनान जो हैं वो पाकिस्तान के शहरी भी हैं। कारकुनान अगर कोई अपना हक़ इस्तेमाल करते हैं तो ये उनकी सवाबदीद है। मैं सिर्फ ये बयान कर सकता हूँ कि पार्टी का मरकज़ी सतह पे तय करदा लाया अमल क्या है, उसमें आज ये इवेंट शामिल नहीं है। अगर कारकुनान कुछ करते हैं तो हम देखेंगे। तो पार्टी ऑन करेगी इस इवेंट को? देखेंगे वो क्या करते हैं। मुझे नहीं पता कि क्या इवेंट है और क्या होगा। अगर वहाँ पे माहौल बन जाता है तो फिर क़यादत जाएगी उधर? हम देखेंगे। देखिए, सब ये चीज़ें चमगोइयाँ हैं। सलमान अकरम राजा साहब, फैसल चौधरी साहब ने कुछ दिन पहले ये प्रेडिक्शन दी थी और उन्होंने कहा था कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के MNAs अब कुछ दिनों में फारिग हो जाएंगे, जेलों में भी जा सकते हैं। कि एक झलक हमने देखी है, चित्राल NA-1 से लतीफ़ चित्राली साहब को जो है सज़ा सुना दी गई है। इस पर आपका क्या टेक है? और आने वाले दिनों में कहा जा रहा है कि उमर अयूब साहब को भी जो है इसका निशाना बनाया जा सकता है। तो रेफरेंस भी आ गया है, 4 जून को तलब भी कर लिया गया इलेक्शन कमीशन 10 बजे। रेफरेंस है। देखिए, ये तो हरबे हैं ना।
آپ کسی کو گرفتار کر لیں, کسی کو نااہل قرار دے دیں, اس سے عوام میں جو نظریہ ہے, جو عوام کی وابستگی ہے, اس پہ کوئی فرق نہیں پڑتا. سیٹیں کم ہوں گی آپ اس سے کی؟ بھی کیا فرق پڑ جائے گا؟ دیکھیے سیٹیں کم ہونے سے کیا ہوگا, انہوں نے 26ویں ترمیم تو اغوا کر کے مار پیٹ کر اپوزیشن لیڈر کا عہدہ آپ کے ہاتھ سے نکل سکتا ہے. اس سے بھی کوئی بڑا فرق نہیں پڑتا. دیکھیے یہ سب چیزیں ایسی ہیں جو ایک عمل کا حصہ ہیں. ہم موجود ہیں, اصل چیز ہے عوام کی طاقت, عوام میں ہمارے نظریے کی مقبولیت وہ موجود ہے. پارلیمان میں ہماری سیٹیں 100 ہیں, 80 ہیں, 70 ہیں, اس سے کوئی بہت بڑا فرق نہیں پڑتا. لاسٹ ٹائم کہا تھا کہ اگر آپ لوگوں سے کچھ نہیں ہوتا اور اس حکومت کا کوئی فائدہ نہیں ہے تو آپ بے شک حکومت چھوڑ دیں, تو ایسا ہو سکتا ہے حکومت چھوڑ سکتے ہیں؟ ہر عمل ممکن ہے. اسی لیے میں آپ سے عرض کر رہا ہوں کہ سیٹوں کی تعداد کا ہونا, حکومت کا ہونا, یہ چیزیں غیر اہم ہیں. ان سے بہت کہیں زیادہ اہم تاریخی نوعیت کا معاملہ جو ہے وہ پاکستان کے عوام کی لگن, جذبہ اور ان کی جو خواہش ہے کہ ملک میں تبدیلی ہو, وہ ہے. اس نظام کا چلتے رہنا ٹھیک ہے, ہم اس میں معاملہ کر رہے ہیں, ہم عدالتوں میں بھی پیش ہوتے ہیں, ہم اس پارلیمان میں بھی بیٹھتے ہیں, لیکن ہم جانتے ہیں کہ یہ ایک ڈھکوسلا ہے. فارم 47 کی پارلیمان ہے, 26ویں آئینی ترمیم کی عدالتیں ہیں. اصل مسئلہ یہ ہے کہ ان کو ہم نے تبدیل کیسے کرنا ہے, اس نظام سے آگے کیسے بڑھنا ہے. سر دو ہی راستے پاکستان تحریک انصاف کے پاس, ایک ہے مزاحمت اور دوسرا مفاہمت. سر ایز اے سیکرٹری جنرل پاکستان تحریک انصاف آپ کیا کہیں گے کہ پاکستان تحریک انصاف کے بانی سربراہ خان صاحب کس طرح رہا ہوں گے, مفاہمت سے یا پھر مزاحمت سے؟ دیکھیے مزاحمت کے ذریعے ہی گفتگو ہوگی. ہم سمجھتے ہیں کہ اس وقت جو نظام ہے وہ اندھا ہو چکا ہے, وہ بہرا ہو چکا ہے. اس تک ہماری آواز جو ہے, عوام کی جو آواز ہے وہ پہنچانا بہرحال ضروری ہے. وہ آواز پہنچے گی اور وہ تمام دیواروں کو توڑ کر پہنچے گی. فواد چودھری صاحب نے انکشاف کیا کہ تحریک کا جو اعلان کیا گیا ہے, الائنس کے بغیر یہ تحریک کامیاب نہیں ہو سکتی. اس والے سر بتائیں گے کہ الائنس جو آلریڈی آپ کا بنا ہوا ہے وہ سر اس کا حصہ بنے گا؟ جی بالکل, الائنس اس کا حصہ ہے. میں کسی کے بیان پہ تو تبصرہ نہیں کروں گا, وہ غیر اہم بات ہے, لیکن ہماری بالکل جو الائنس ہے تحریک تحفظ آئین وہ موجود ہے. اور ہماری مشاورت چکزئی صاحب کے ساتھ, علامہ ناصر عباس صاحب کے ساتھ رہتی ہے. جی ڈی اے کی جو جماعتیں ہیں سندھ میں ان کے ساتھ بھی ہے. تو بالکل الائنس اس تحریک کا حصہ ہوگی. یہ صورتحال اچھی نہیں ہے. خان صاحب خود سمجھتے ہیں, پچھلی جو میری ان سے ملاقات آخری ہوئی تھی انہوں نے کہا تھا میں بالکل بخوبی جانتا ہوں کہ کس کو کیوں آنے دیا جاتا ہے اور کس کو کب نہیں آنے دیا جاتا. تو وہ بالکل ان چیزوں کو سمجھتے ہیں. تو یہ جو سمجھتے ہیں منصوبہ ساز کہ وہ خان صاحب کی کوئی ذہن سازی کر لیں گے, کوئی ان تک معلومات ایک خاص پیرائے میں پہنچائیں گے جس سے کچھ فیصلے لے لیں گے, تو یہ بے وقوفی ہے. خان صاحب ہر ایک کو سمجھتے ہیں کون کہاں کھڑا ہے, کس کی پارٹی کے ساتھ کس نوعیت کی وابستگی ہے اور کون کیا چاہتا ہے. تو انشاءاللہ ہم اپنی بات کرتے رہیں گے. اچھا سلمان اکرم راجہ صاحب, بڑی امپورٹنٹ بات آپ نے کی ہے. یہ اشارہ آپ کا کس کی جانب؟ آپ نے کہا کہ بہت سے لوگ ملنا چاہتے ہیں اور وہ چاہتے ہیں کہ ہم یک طرفہ کوئی فیصلہ خان صاحب سے کروا لیں گے, تو یہ پارٹی کے اندر کے لوگ جو ملے ہیں ان سے ان کی طرف آپ اشارہ کریں. دیکھیے ظاہر ہے کچھ نہ کچھ گفتگو ہوتی رہتی ہے نا مختلف پیراؤں میں, یہ ٹھیک ہے, صحت مند بات ہے. پارٹی کے اندر مختلف نقطہ نظر ہوتے ہیں اور اس حوالے سے ہماری یہ خواہش ہے کہ خان صاحب تک تمام جو زاویے ہیں وہ پہنچیں, تمام آراء خان صاحب تک پہنچیں. لیکن کچھ بظاہر منصوبہ ساز ایسے ہیں جو چاہتے ہیں کہ ایک ہی نوعیت کی معلومات خان پارٹی کے اندر لوگ ہیں, آپ ان کی طرف اشارہ کریں یا پارٹی کے باہر ہیں؟ نہیں, منصوبہ ساز تو پارٹی کے باہر ہے نا, گفتگو پارٹی کے اندر ہے. ظاہر ہے جس کو لوگ تو آپ کو اپنے مل رہے ہیں, اگر منصوبہ ساز باہر ہے آپ کے اپنے لوگ مل رہے ہیں. منصوبہ ساز ہی یہ فیصلہ کرتے ہیں نا کہ ہمارے لوگوں میں سے کس کو ملنے دینا ہے اور ہمارے لوگوں میں سے کس کو نہیں ملنے دینا. تو یہ تو کام منصوبہ سازوں کا ہے. جو ہمارے لوگ ہیں وہ ٹھیک ہے, اپنی اپنی آراء رکھتے ہیں, مجھے اس سے کوئی مسئلہ نہیں ہے, وہ رکھیں اپنی آراء, لیکن خان صاحب تک تمام آراء پہنچنی چاہیے, تمام معلومات پہنچنی چاہیے. منصوبہ سازوں کا شاید یہ خیال ہے کہ وہ کچھ آراء اگر ان تک نہیں پہنچنے دیتے تو اس سے کوئی مخصوص نوعیت کے فیصلے ہوں گے.